अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे 4 इम्पोर्टेंट इश्यूज़ के ऊपर। खैबर पख्तूनख्वा की वज़ीर आला का बड़ा इंतहाई अहम फैसला, सुप्रीम कोर्ट में अहम दरख्वास्त दायर। दूसरी जानिब अचरा में जो खातून के साथ अरबी लुगत के ऊपर कुछ किया गया था, उस केस का जिक्र करेंगे कि उस केस में भी बड़ा फैसला हो गया। साथ ही इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने एक और बड़ा हुक्म जारी करके बानी पीटीआई इमरान खान को 4 अप्रैल को अदालत में पेश करने का हुक्म दिया है। और पेशावर हाई कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी पीटीआई की मखसूस नशिस्तों के हवाले से दरख्वास्त क्यों खारिज की थी, वजूहात सामने आ गई है। ये सारा कुछ बताएंगे, आपके साथ डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का बेहतरीन फैसला है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे, स्पेशली ये केस तब से बनाए 9 मई को जब पीटीआई के लोगों को, कारकुनान को गिरफ्तार किया गया था। उनके मुकदमात मिलिट्री कोर्ट्स में चले थे। फिर उस पे सुप्रीम कोर्ट की एक जो 5 रुकनी लार्जर बेंच था, उसने कलअदम करार दिए थे ट्रायल कोर्ट्स में, मिलिट्री कोर्ट्स में उस हेयरिंग को। साथ ही फिर उसमें अपीलें दायर की गई और फिर उस पे सुप्रीम कोर्ट ने 6 रुकनी बेंच ने 5-1 से उस सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच का फैसला मुअत्तल किया और उनको कानूनी करार दिया कि हाँ जी, सिविलियन का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में हो सकता है। उसमें जितनी भी निगरान हुकूमतें थी, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध, वफाक, सारा कुछ इन्होंने अपनी अपनी अपीलें दायर की थी उस केस में। और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, जो कि अब ये पहली हुकूमत है जिन्होंने ये फैसला किया कि नहीं, हम उस मिलिट्री कोर्ट्स का उस प्रोसीजर का हिस्सा नहीं बनेंगे। आज एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा ने अदालत को वफाकी सूबाई काबीना के हवाले से बताया, जिस पर अदालत ने कहा कि हम काबीना के उस पे नहीं जाते, फैसलों पे थ्रू प्रॉपर प्रोसीजर जो है वो आप एक दरख्वास्त दायर कर दे, फिर हम उसको देखेंगे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है जो आज ये अपना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा, उनने बेहतरीन फैसला किया। दूसरी जानिब इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 4 अप्रैल को पेश करने के अहकाम जारी कर दिए। ये इमरान खान की 6 मुख्तलिफ मुकदमात में जमानतों का मामला है और बुशरा बीबी का एक मुकदमा है, जिसपे कई अरसे से ये केस चलता आ रहा है। जब से पीटीआई के ऊपर क्रैक डाउन है, इमरान खान गिरफ्तार ही नहीं, तो ये केसेस चल रहे थे। तो ये केसेस है उस पर फिर उससे पहले इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने सेशन जज, जो एडिशनल सेशन जज है ताहिर अब्बास सिपरा, इन्होंने पहले भी अहकाम जारी किए थे कि इसको वीडियो लिंक के जरिए पेश करे। प्रोडक्शन ऑर्डर की दरख्वास्त आई थी, वीडियो लिंक पे भी अडयाला जेल वालों ने पेश नहीं किया। अदालत ने शोकाज जारी किया था, उस शोकाज पे भी कुछ नहीं हुआ। और आज अडयाला जेल इंतजामिया से कोई जो अफसर डिप्टी सबऑर्डिनेट को तलब किया था वो भी पेश ना हो सके। और अदालत ने आज जो फैसला कर लिया वो ये है कि 4 अप्रैल को इमरान खान की हाजिरी यकीनी बनाए, उनको अदालत पेश किया जाए। तो ये भी एक बहुत बड़ी इम्पोर्टेंट खबर है, लेकिन पेशरफ्त है। लेकिन ये देखना होगा कि जो कि हम देख रहे हैं कि हमारी कमजोर अदलिया, कमजोर अदालतों के कमजोर फैसले होते हैं। और इस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी अहकाम की खिलाफ वर्जी की गई, तो सेशन कोर्ट की फिर क्या वक़्त रह जाएगी जब उनकी उस पे जो है ना वो कोई अमल दरामद तो पॉसिबल नहीं है। तीसरा जो एक मैटर है वो ये है कि कुछ दिनों पहले, यानी कि रमजान से पहले, आप लोगों को याद होगा पंजाब का ये इलाका है अचरा, वहां पे एक खातून किसी कैफे में बैठी है, उन्होंने एक कमीज जो है वो ज़ेबतन है और उस पे हलवा लिखा है, बड़ा बड़ा समझ भी आता है। और वहां पे फिर मूव की शक्ल में दो चार जाली टाइप के मौलवी आ जाते हैं और वो कहता है कि कुरान की लुगत है, ये है वो है, खातून को मारने की कोशिश की जा रही है। फिर वहां पे एक नॉन मुस्लिम जो दुकानदार है वो खातून को बचाता है, पुलिस आती है। और फिर एक जो मैडम आजकल बड़ी वायरल भी है, बड़ी प्रमोशंस भी उसकी हो रही है, क्योंकि वो निगरान जो अभी वजीर दाखिला या चेयरमैन पीसीबी उसकी भी रिश्तेदार है और हाफिज साहब की भी रिश्तेदार है, बताया जा रहा है। तो उस मामले में पुलिस ने 3 बंदों को गिरफ्तार किया था और ये लाहौर के इंसदादी दहशतगर्दी अदालत जो है उनको आज वहां पे पेश किया।
جج ارشد جاوید نے اس کی سماعت کی اور جو 3 ملزمان کی بعد از گرفتاری کی ضمانتیں ہیں وہ منظور کر لی۔ اس میں ملزمان کے جو نام ہے وہ ہے التمش، ندیم اور عادل، ان کی ضمانتیں منظور کر لی اور 2 ملزمان کی ضمانتیں واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دیے، جبکہ پولیس نے 2 ملزمان کو بے گناہ بھی قرار دے دیا۔ اب پولیس کی مرضی ہے اور پھر ظاہر ہے جس نے جو کرنا ہے وہ سارا کچھ۔ تفتیشی آفیسر جو ہے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ مولانا علیم الدین شاکر اور خالد شہنشاہ کی گرفتاری مطلوب نہیں ہے۔ ملزمان عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر عدالت پیش ہوئے۔ ملزمان ندیم، التمش اور عادل سرور نے جیل سے ضمانتی دائر کر رکھی ہے، اور یہ بھی ملزمان کے جو وکیل ہیں انہوں نے عدالت کے سامنے موقف اپنایا کہ علیم الدین شاکر اور خالد شاہ نے ہجوم کو تشدد سے روکا۔ پولیس نے بھی مولانا کے کردار کو سراہا ہے، اس کے باوجود ان پر مقدمے میں نامزد کر دیا۔ تاہم عدالت نے دلائل سننے کے بعد دونوں ملزمان کی ضمانتیں واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی اور 2 کی ضمانتیں منظور کر لی۔ اتنا بڑا معاملہ، اس کے ملزمان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے تاکہ ایسی معاملات جو ہے وہ آئندہ نہ ہو سکے۔ اور لیکن جاہل لوگوں کے یہی ہوتے ہیں، اور جاہل لوگ اداروں میں بھی بیٹھے ہوتے ہیں اور دین کے ٹھیکیدار بھی بنے ہوتے ہیں، تو پھر یہ چیزیں ہوتی رہتی ہے۔ ساتھ ہی ایک اور بڑا امپورٹنٹ کیس، پاکستان تحریک انصاف کو جس طرح کریش کیا، اس سے بلے کا نشان چھینا گیا، لیکن اس کے باوجود ان کے امیدوار کھڑے ہو گئے، جو جہیز کا سامان تھا ان کو نشانات الاٹ کیے، اور اس کے باوجود پاکستانی عوام نے پی ٹی آئی کی امیدواران کو بڑی تعداد میں کامیاب کرایا۔ لیکن سین یہ تھا کہ وہ آزاد تصور ہوتے، ان کو کسی جماعت میں شامل ہونا تھا۔ پھر پی ٹی آئی کے ایک فیصلہ یہ ہوا کہ انہوں نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کی۔ سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کے بعد ان کو مخصوص نشستیں نہیں ملی اور الیکشن کمیشن نے ان کی درخواست خارج کر دی۔ کہا یہ گیا کہ سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کی لسٹ عدالت الیکشن کمیشن کو جمع نہیں کرائی تھی۔ اس فیصلے کو چیلنج کیا گیا تھا۔ پشاور ہائی کورٹ میں پہلے سٹے ملا تھا اور پھر پشاور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے اس فیصلے کو جو ہے وہ کالعدم کرا، اس درخواست کو مسترد کر دے اور الیکشن کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ اس الیکشن کمیشن کے اس فیصلے پر یا پشاور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے جو تحریری اور تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے، اس کے کچھ چیدہ پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں کی تقسیم کا فیصلہ آرٹیکل 51 کے مطابق قرار دے دیا، اور یہ لکھا ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو خواتین کی مخصوص نشستوں کا حقدار نہیں قرار دیا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ جاری کر دیا، 30 صفحات پر مشتمل، جو کہ جسٹس عتیق شاہ نے اس کو تحریر کیا، اور اس فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے پاس جو مخصوص نشستوں کے کیسز سننے کا دائرہ اختیار ہے، اور یہ پہلے بھی کہہ چکے، چیف جسٹس نے کسی میڈیا ٹاک میں بھی یہ کہا تھا۔ ساتھ ہی عدالت نے یہ کہا کہ آرٹیکل 51 کا فیصلہ جو الیکشن کمیشن کا تھا وہ بالکل درست ہے، وہ صحیح فیصلہ تھا۔ سنی اتحاد کونسل اس کے حقدار نہیں ہے کیونکہ ان کی لسٹیں نہیں پرووائڈ کی تھی، اور یہ 5 رکنی لارجر بینچ نے درخواست جو ہے وہ خارج کی تھی۔ پھر آج اعظم سواتی جو کہ سابق سینیٹر ہے، اس بار ان کی کاغذات مسترد ہوئے ہیں۔ آج وہ اپلیٹ ٹریبیونل میں بھی جانے انہوں نے وہاں پہ، لیکن انہوں نے وہاں پہ میڈیا سے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ چونکہ پشاور ہائی کورٹ کا اب جو ڈیٹیل ججمنٹ ہے وہ ہمارے پاس آ گئی ہے، تو ہم اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ اب سپریم کورٹ میں آئیں گے، وہ چیلنج کریں گے، پھر دیکھنا یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ سے ریلیف لے لیتے ہیں یا نہیں، یہ کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔